वेलकम बैक नाजरीन। मैं सरवत इजाज कादरी साहब से ये सवाल करूंगी, मैंने डॉक्टर फरीद पराचा से भी यही सवाल किया था कि कल के जो हीरोज थे मुजाहिदीन, वो उन्होंने तालिबान तक बनने का सफर कैसे तय किया? एक तो मेरे ख्याल से लेट आने की सजा भी मिल रही है और नहीं सर साहब आपको मौका दें, इसीलिए मैं खामोशी से बैठा हुआ था जी। और डॉक्टर फरीद पराचा साहब अभी गुफ्तगू फरमा रहे थे, लेकिन एक चीज़ जो हम भूल रहे हैं कि हम इदारों को एड्रेस कर रहे हैं कि इदारे थे, इन्वॉल्व ये था, फला था, लेकिन उस वक़्त नाम नेहात सियासी और मजहबी वडेरे भी थे जिन्होंने उस वक्त उनको प्रमोट किया था। यहाँ से हमने भर्ती कर करके भेजा था और उनको हमने लेकर आए थे, और जिन्होंने जहाद किया था उस रेड एलिफेंट के खिलाफ, उसको व्हाइट एलिफेंट का हमने उस वक्त साथ किसने दिया था? उस वक्त हमने व्हाइट एलिफेंट के साथ मिलकर हमने, वो कौन था जिसके कहने के ऊपर हमने ये सब जहाद स्टार्ट किया था, ये फसाद स्टार्ट किया था? ये हमने क्या, हमें ऐसी जरूरत थी कि हमने पूरी दुनिया से जमा करके और हमने ये काम अंजाम दिया और उसमें हमने इंटरफेयर किया और उनके मामलात के अंदर? आज ये वजह है कि आज अफगानिस्तान के अंदर, अभी कल एक टीवी के ऊपर ये चल रहा था, बता रहे थे ये गुफ्तगू कि अफगानिस्तान के अंदर जितने वहां के लोग हैं उनको ट्रेनिंग के लिए, उनको फौजी ट्रेनिंग के लिए, उनको इंटेलिजेंस ट्रेनिंग के लिए, उनको दूसरे और दीगर शोबाजात के अंदर काम करने के लिए इंडिया भेजा जा रहा है। और मुजाहिदीन का सारा वजन जो है वो पाकिस्तान पे डाला गया है। जी, ये शख्स पाकिस्तान नहीं आ रहा और अमेरिका अब अपने गुलाम, अब अमेरिका जो वहां से निकलना चाहता है, अब अपना, उस वक्त हमने ये दहशतगर्द तैयार किए, हमने उनको सपोर्ट की, हमने उनको ये जहाद का लफ्ज दिया, उनको हमने ये लकब दिया और उसके बाद हमने अपने पाकिस्तानी, आज उन्होंने क्या किया? उस असले का इस्तेमाल इस पाकिस्तान की अवाम पर किया, आज उन्होंने उस दहशतगर्दी का इस्तेमाल अपनी इस कौम के ऊपर किया, और आज आपका पाकिस्तान कहां पर खड़ा है? आज हमारे, क्या ये स्कूल, क्या ये मदरसे, क्या ये मज़ारात, क्या ये मसाजिद, क्या ये अमेरिका की थी? क्या ये मून मार्केट में रहने वाले लोग क्या अमेरिका के थे? ये हमारी मार्केटें और जो बाजारों के अंदर धमाके हुए, क्या ये अमेरिका के थे? इसके करने वाले कौन थे? कौन से स्कूल ऑफ थॉट था जिसने ये सब किया? वो कौन लोग थे जो इनके पीछे सपोर्ट करते थे? वो कौन लोग थे जो इस वक्त इनके खिलाफ फतवा नहीं देते थे? वो लोग कौन थे जिन्होंने इनको इस वक्त बहुत खूबसूरत अलकाबात दिए और आज ये दुश्मन है, दहशतगर्द है, और आज भी सपोर्ट है? आज अमेरिका को जो वांटेड है उसमें से 3 दहशतगर्द सरबरा पंजाब के अंदर मौजूद हैं जिनको अमेरिका वांटेड है। हम खाली अगर हम सच बोलना शुरू कर दें तो आप यकीन माने बहुत सारी तब्दीलियां आ सकती है। आज हम लीबिया की बात करते हैं, हम ट्यूनिस की बात करते हैं, मिस्र की बात करते हैं, वहां पे हुकूमत नहीं हो रही थी तो कल मिस्र की आवाम दोबारा उस तहरीर स्क्वायर पे जमा हुई और इलेक्शन का अनाउंसमेंट हो गया। आज बिजली हमारे घर में नहीं आ रही तो आज हमारी आवाम जब रोड के ऊपर आई तो बिजली आ गई, बिजली जनरेट भी हो गई, बन भी गई और बिजली आपके घरों तक भी पहुंच गई। आज आप गैस नहीं है, आज आप कल पब्लिक रोड के ऊपर आए। हमारा असल मकसद ये है कि हमारी नियतों में फतूर है, हमारे अंदर वो मुखलिसी नहीं है, हमारे अपने मफादात को ज्यादा तरजीह हम देते हैं। हम ये कहते हैं ये दहशतगर्द है, फला ने बनाए, फला इदारा ने बनाए। अरे आज तक हमने दहशतगर्दी के खिलाफ फतवा नहीं दिया कि हम ये बताएं कि दहशतगर्द है कौन? क्या मैं और आप नहीं जानते? आज हर शख्स जानता है दहशतगर्द कौन है, दहशतगर्दी किसने की है, ये तालीमी इदारे किसने तबाह किए, ये स्कूल किसने तबाह किए। इसलिए कि हमने आंखें बंद करके रखी हैं और हमारे वो लोग, वो हजरात माजरत के साथ जिन्होंने इनको प्रमोट किया, जिन्होंने इन्हें अपॉइंट किया, जिन्होंने इन्हें जनरेट किया, आज वो हमारे बेकाबू हो गए तो अब हम कहते हैं कि ये दहशतगर्द हैं। आज लेकिन वही एक असले की बुनियाद पर नुक्ता नजर को इम्पोज करने की कोशिश की जा रही है। आज मुद्दे वतन और दहशतगर्दी के फर्क को खत्म कर दिया है। आपके 16 इदारों ने दहशतगर्द जिनको कहा, जिनको कलदम कहा, आज आप उनको प्रमोट कर रहे हैं, आज आप वो दूसरे नाम से काम कर रहे हैं। उस वक्त हमारा ना पैमरा को ये चीजें नजर आती है, ना दूसरे हमारे और इदारों को वो लोग नजर आते हैं कि वो नाम बदल कर ये काम कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं दहशतगर्दी को। अरे हमारा मसला क्या है? हमारी बेसिक नीड्स है, हम उसके लिए हम क्या सोच रहे हैं? हमारी, अगर हमारी इमरजेंसी है, आए हम अपनी सियासत एक तरफ रख दे थोड़े दिनों के लिए, 1 साल के लिए हम कर लेंगे, अब हम कोई सियासत नहीं करेंगे, हम अपनी पॉलिसीज बनाएं, एजुकेशनल पॉलिसी बनाएं, एजुकेशन के ऊपर काम करें। अब जो जिन चीजों पे हमें काम करना है वो हमने एक तरफ रखा हुआ है।
اور جن چیزوں پہ کام نہیں کرنا ہے اس پہ کر رہے ہیں. یہ ڈالر کسی, آپ مجھے بتائیں کسی ان ڈالروں سے کتنے لوگوں کی غربت دور ہو گئی. پاکستان میں کیا پانی صاف ملتا ہے؟ کیا پاکستان کے اندر لوگوں کو انصاف ملتا ہے؟ انصاف بھی ان لوگوں کے لیے جن کے پاس پیسہ ہے یا دولت ہے, جن کے پاس ڈالر ہے, جن کے پاس دولت ہے دنیا بھر میں, جن کے اکاؤنٹ ہے, انصاف بھی ان کے لیے. غریب عوام کے لیے تو انصاف بھی نہیں ہے. آپ ہر فیصلہ, اب ہم پارلیمنٹ ہے تو ہر فیصلہ ہم سپریم کورٹ کے اندر جا کے اپیل کر رہے ہیں. جیسا آپ پانی کا فیصلہ کر دیں, جیسا آپ گیس کا فیصلہ کر دیں, جیسا آپ غریب بھیک مر رہی ہے قوم اس کا فیصلہ کر دیں, جیسا پی آئی اے کا فیصلہ کر دیں, جیسا آپ ریلوے کا فیصلہ کر دیں. شیخ صاحب آپ آ جائیے, ریلوے سنبھال لیجئے. اب ہم کہاں ہیں ایز اے نیشن؟ ہم نیشن کہاں ہیں؟ جاپان کے وزیر, جب جنرل کو یہ کہا گیا کہ آپ ہتھیار ڈال دو, جاپانیز کا جاپانی جنرل نے کہا میں ہتھیار نہیں ڈالوں گا. اس نے کمرے میں جا کر اپنے سر میں گولی مار لی, لیکن اس نے ہتھیار نہیں ڈالا. آج وہ جاپان دیکھیں, آج پوری دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں اس کا شمار ہے. ایز اے نیشن کام کرتے ہیں. آج ٹیکس دینے کی بات آئی تو جب ٹیکس دینے کی بات آئی تو وزیر اعظم نے کہا میں تنخواہ نہیں لوں گا. بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیے. میں نہیں, ہم سرود صاحب سے کافی اتفاق کرتے ہوئے, یہ بات نہیں ہے جو وہ فرما رہے ہیں. ہم نے کبھی یہ نہیں کہا, میں ایک پولیٹیکل اور ایک مذہبی کارکن ہوں, 20-22 سال ہمارے ہو گئے اس ایک سٹرگل جدوجہد میں. ہم نے کبھی یہ, ہمیشہ میں نے ہر فورم سے یہ کہا کہ قرآن جہاد سے بھرا ہوا ہے. سورت توبہ ہے, سورت انفال ہے, سورت نصر ہے, سورت فتح ہے, لیکن وہ کون سا جہاد جو ثابت ہو قرآن سے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, کہ کن سے جہاد کرنا ہے, کن مواقع پہ کرنا ہے, کن حالات میں کرنا ہے. شرعی جہاد جس کو اسلامی کہتے ہیں. ایک جہاد یہ ہے کہ جو اس وقت عالمی طور پر جن کا قادری صاحب بھی ذکر کر رہے تھے, کہ ایک تو یہ ہے کہ جی فلاں موقع پر ضرورت ہے تو فلاں کو امپورٹ کر لیا اور فلاں جگہ بھیج دیا. کہیں رشیا کی جنگ لڑ رہے ہیں اور اسلام کے نام پر, کہیں ہم جناب امریکن جنگ کسی شکل میں کبھی لڑی, کبھی کسی اور کی لڑیں. تو اس کے میں بالکل, میں ذاتی طور پر یہ کہوں گا کہ اس کے ہم خلاف ہیں. جو اصل جہاد ہے وہ تو فرض ہے, وہ تو ہے دفاعی جہاد, اقدامی جہاد. دفاعی جہاد, اقدامی جہاد تو یہ کہ کل پاکستان کے اوپر کوئی بھی غیر ملکی جارحیت ہوئی, چاہے وہ امریکہ کی طرف سے, میں عرض کر رہا ہوں, تو یقیناً مسلح افواج کے ساتھ قوم کا بھی فرض بنتا ہے. عوامی ایشوز, میں عرض کر رہا ہوں, عوامی ایشوز یقیناً انہوں نے جو فرمایا تو وہ صحیح فرمایا کہ مہنگائی بھی ہے, بے روزگاری ہے, لائن آرڈر کا مسئلہ ہے, بہت سے ایشوز ہیں, لیکن اس کا حل کیا ہے؟ حل کی طرف کوئی نہیں. ہم دیکھیں نا, نیشن کوئی حکومت صرف یا کوئی ایک پارٹی نہیں بناتی. آج شعور کی ضرورت ہے, آگہی کی ضرورت ہے کہ میں آپ سے بتاؤں. دیکھیں نا, میں آپ کو بتاؤں, اب یہ ہے کہ ہم سب مل جل کر, ہمیں یہ صرف نہیں, ہمارے ہاں بیماری کیا ہے؟ بیماری صرف یہ حکومت کوئی بھائی تنقید کریں فلاں ذمہ دار, خود بری ذمہ ہو جائیں. آئیں ہم سب مل جل کر آئیں, ہم نے پہلے بھی, ہم آج بھی دعوت دیتے ہیں کہ سرود صاحب جیسے لوگ اور پراچا صاحب جیسے لوگ سارے بیٹھے ہیں اور موبلائز کریں اپنے, نہیں مزید ضرورت ہے. میری بات انہوں نے کہا ہے ذرا سی, اچھا ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں, میرے ساتھ رہیے.